बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सिस्टम बड़ा खुश है कि उसने पाकिस्तान की एक वजीर आला को कल रात से सड़क पर बिठा के रखा है, चाहे वो अडयाला की सड़क हो या सुप्रीम कोर्ट के बाहर की सड़क या उसकी सीढ़ियां। बहरहाल सिस्टम बड़ा खुश है कि देखिए हम बहुत ताकतवर है, हम ही अदालत है, हम ही जज हैं, हम ही सिस्टम है, हम ही कानून है, हम ही असम्बली है, हम ही पार्लियामेंट है, हम ही वकील हैं, हम ही जज हैं। तो जिस तरीके से सिस्टम करा था बस फिर तो ऐसा है, चाहे इसको कुछ पीटीआई के हल्के कामयाबी करार दे रहे हैं, लेकिन बहरहाल सुहेल आफरीदी साहब और सलमान अकरम राजा साहब ने बाकायदा तौर पर मुशावरत करके सुप्रीम कोर्ट के बाहर का जो धरना है उसको ख़त्म किया। इसको कामयाबी करताना जा रहा है क्योंकि सुबह से हमारे जो चीफ जस्टिस हैं या जस्टिस याहिया आफरीदी साहब, वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर होने के बावजूद मिल नहीं रहे थे, ना सलमान अकरम राजा साहब से, ना ही लतीफ़ खोसा साहब से। और बड़ी भरपूर कोशिश की गई उनकी तरफ से, उन्होंने भेजा रजिस्ट्रार को कि पूछो जाके क्या बात करनी है। तो उन्होंने रजिस्ट्रार को बताया, अटर्नी जनरल साहब को बताया, उन्होंने सारे मामला रखे कि जनाब ये मामला है। लेकिन फिर भी जब ये तय हो गया कि आज हमने सुप्रीम कोर्ट की इमारत के बाहर से निकलना ही नहीं, इंटरनेशनल मीडिया, लोकल मीडिया, तमाम सोशल मीडिया तो इस वक्त सिर्फ सुहेल आफरीदी साहब से आए हुए, क्योंकि साथ साथ वो इंटरव्यूज भी दे रहे थे ना, इंटरनेशनल मीडिया को भी इंटरव्यूज दे रहे थे। थोड़ी देर की ब्रेक ली थी उन्होंने जुम्मे की, लेकिन उसके बाद फिर वो आ गए। तो उन्होंने कहा नहीं, हमने को जवाब हाँ या ना में लेके जाना ही जाना है। फिर जो जवाब मिला वो सुन ले जी। सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि जस्टिस याहिया आफरीदी से मेरी मुलाकात हुई, तकरीबन 40 मिनट जारी रही है मुलाकात, और सलमान अकरम राजा साहब ने इमरान खान साहब की सेहत, मुलाकातों पर पाबंदी और मुकदमात मुकर्रर ना होने समेत तमाम तहफुजात सामने रखे हैं। और बाहर आके वो कहते हैं कि इन तमाम दिन की तगदो के बाद जो हमें हासिल हुआ, सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं, वो बिल्कुल भी तसल्ली बख्श नहीं है। इमरान खान की सेहत के हवाले से एक मुकम्मल तारीकी थी। इसमें यह पेशरफ्त हुई है कि पिम्स जाने से कबल, सिर्फ ये पेशरफ्त हुई है, पिम्स जाने से कबल जेल के अंदर जो इमरान खान साहब की तशखीस हुई और जो फिर इलाज हुआ, इसकी तमाम रिपोर्ट्स फैमिली को दी जाएंगे। फिर इस फैमिली और जाती मुआलजीन फैसला करेंगे। ना ही जाती मुआलजीन की कल मुलाकात के हवाले से कोई किस्म की छोटी दी गई, ना आज मुलाकात के हवाले से कोई छोटी दी गई, ना इमरान खान साहब की फैमिली से मुलाकात की छोटी दी गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के रिप्रेजेंटेटिव उधर पहुंचे थे। कुछ नहीं तो 4.5 करोड़ के रिप्रेजेंटेशन रखने वाला एक सूबा खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला वो उधर पहुंचा था। ये भी नहीं माना तो यार याहिया आफरीदी साहब, आपकी बरादरी का, आपके इलाके का सुहेल आफरीदी उधर पहुंचा था, तो कहां कुछ सुन ही लेते, कोई ऑर्डर ही पास कर देते। लेकिन बहरहाल आपके पास सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का सिर्फ एक ओहदा ही है, जितना मैं समझाऊं जी। तभी फिर सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं एक सूबे का वजीर आला मुसलसल 2 रातों से सड़कों पर इन्होंने बिठाया है। कभी वो एक सड़क पर बैठता है, कभी दूसरी सड़क पर बैठता है। ये निजाम इस पाकिस्तान की फेडरेशन के साथ जुल्म कर रहा है। ये निजाम इस पाकिस्तान की फेडरेशन इस्लामाबाद और 4 सूबे, गिलगित बल्तिस्तान, जी हाँ, और आजाद कश्मीर होने का, ये पाकिस्तान की फेडरेशन के साथ जुल्म कर रहा है। ये निजाम तबाह हो गया है। अब तक की हमारी सारी कोशिशें, बिलखसूस गुज़िश्ता 2 रोज़ की कोशिशें इमरान खान की सेहत के हवाले से थी, इमरान खान के तिब्बी मुआलजीन के इमरान खान तक रिसाई के लिए थी, क्योंकि इमरान खान पर हुकूमत ने तिब्बी दहशतगर्दी की, तिब्बी हमला किया है। उन्होंने कहा हम इंतजार कर रहे थे कि हमें कोई फैसला मिले, कोई चीज़ मिले। अब सुन ले, राजा नासिर अब्बास साहब भी उधर पहुंचे। उन्होंने कहा 8 फरवरी को पूरा मुल्क जाम कर दिया जाएगा, हर दुकान, हर गाड़ी, तमाम कारोबारी मराकज़, हर चीज़ बंद हो जाएगी, और 8 फरवरी हमारी ताकत का दिन होगा। उन्होंने कहा हम कल का इंतजार नहीं करेंगे, आज ही हमने हाँ या ना में जवाब लेना है। तो ये जवाब मिला है कि जो रिपोर्ट्स हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को और इमरान खान साहब की फैमिली को पहुंचाई जाएगी। बहरहाल इस वक्त सुहेल आफरीदी साहब खैबर पख्तूनख्वा हाउस चले गए जी, और अब से थोड़ी देर तक उनकी सियासी कमेटी का इजलास है, उसमें जो फैसले कुछ सामने आने, ये उन्होंने कहा है। बहरहाल इस दौरान वो इंटरनेशनल मीडिया को इंगेज रखा हुआ था। उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया के सामने कहा पूरी दुनिया ने देख लिया है, इमरान खान के साथ वज़ीर आला और जमात ने तमाम कानूनी रास्ते अपना के देख लिए, लेकिन हर रास्ता इनके लिए बंद कर दिया गया है। अब सिर्फ अवाम की ताकत है, और ये तमाम बंद रास्ते और दरवाजे अब उस ताकत के साथ ही खुलवाए जाएंगे। ये है बहरहाल। वसीम मलिक भी खबर दे रहे हैं ना, ये सुप्रीम कोर्ट के बीट रिपोर्टर है। वो कहते हैं चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी साहब ने ना सलमान अकरम राजा साहब से मुलाकात के दौरान ना इमरान खान की पिम्स अस्पताल से मुतल्लिक मेडिकल रिपोर्ट की फरहमी की यकीन दहानी कराई है। कितना मुश्किल हो गया। इमरान खान ने फैमिली की मुलाकात तो दूर की बात, मुआलजीन से मुलाकात की यकीन दहानी तक उन्होंने नहीं कराई है। यह हालत है जी। बहरहाल अभी पॉलिटिकल कमेटी का इजलास होता है, वो सामने आता है। इस दौरान कुछ और चीज़ें भी, मैंने कहा वो स्टेटमेंट भी आपके सामने रख दूँ जी। सलमान अकरम राजा ने कहा अभी पॉलिटिकल कमेटी का इजलास होगा और हम आइंदा के लाएमल के बारे में बात करेंगे। महमूद अचकज़ई और लामा राजा नासिर अब्बास के बाद लाएमल देने का इख्तियार है, और पॉलिटिकल कमेटी उनकी मुशावरत से आगे का लाएमल अनाउंस करेगी। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने सुहेल आफरीदी साहब को नो में जवाब दिया है, तभी उन्होंने
سیاسی کمیٹی کا اجلاس بلایا ہوا ہے جی. دھرنا ختم ہے اور یہاں سب چیزیں جی. میں کہا یہ مطالبات ہم مانگتے رہیں گے جی. بہرحال یہ کوئی اچھی بات نہیں تھی. ایک جگہ پہ بولا بھی سہیل آفریدی نے کہ ایک ملک کے ایک وزیر اعلیٰ کو 2 دن سے روڈ پر بٹھایا ہوا ہے, حالات کو زبردستی اس طرف لے کے جایا جا رہا ہے جہاں سب کا صرف اور صرف نقصان ہے. ایک طرف ایک وزیر اعلیٰ کے ساتھ یہ سلوک ہے تو دوسری طرف دوسرے وزیر اعلیٰ کو ایئر فورس کا جہاز پوری دنیا میں گھماتا ہوا نظر آ رہا ہے. بہرحال یہ تمام چیزیں اس وقت سامنے جی, اور 40 منٹ کی ملاقات میں حاصل وصول کچھ بھی نہیں ہوا. یہ تو ایک طرف کی پیش رفت تھی. دوسری چیزیں جی, اس دوران اب سسٹم کیسے مزیدار طریقے سے کام کر رہا جی. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا صاحب کو پتا ہے وہ ٹویٹ پہ دی, افضل بجوکا صاحب پرسنل لوگ تھے, انہوں نے کہا میری اتنی عزت ہی نہیں کی جتنا میں ڈیزرو کرتا ہوں, مجھے مذاق بنا کے میں ان کو مذاق بنا کے رکھ دوں. پھر یہ سب چیزیں پھر انہوں نے 22 صفحات پر لکھا جس پہ ایران کو انہوں نے مثالیں دی کہ ایران دہشت گرد ایک ہے, افغانستان کا بھی کیا, اور پتہ نہیں کافی چیزوں پر. تو ایران نے اس کو سیریس ٹیک اپ کر گیا تھا, پاکستان کے سوشل میڈیا نے بھی کیا تھا, ایران کے سفیر نے بھی کہا بھائی کون ہے یہ بندہ, اگر ہم دہشت گرد بول گئے تو آپ کا آرمی چیف ہمارے پاس کیوں آیا, اگر ہم دہشت گرد ہیں تو آپ کا صدر وزیر اعظم ہمارے پاس کیوں آیا, یہ کیا بولا. تو پھر انہوں نے جناب نے کہا جی یہ بیسکلی نا اسٹینوگرافر پہ سارا معاملہ ڈال دیا, اور انہوں نے کہا اسٹینوگرافر کی ٹائپنگ کی غلطی کی بنیاد پر بھارت میں فیصلہ کیا. ایسے ہی ہوتا ہے, ایک نہ ایک مرغا ریکوائرڈ ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں. اس باری مرغا ادھر اس سسٹم میں ایک اسٹینو ہے اور کچھ بھی نہیں ہے, اور ایسا ہی ہوا جی. پیراگراف فیصلے سے حذف کر دیا تھا جس کی وضاحت ذرائع کے مطابق یہ دی گئی کہ جج نے دفعہ 369 سی پی آر کے تحت یہ درستگی کر سکتا ہے. حالانکہ کہا جاتا ہے کہ جج کے پاس یہ استحقاق نہیں جو فیصلہ دینے کے بعد وہ فیصلے کو درست کر دے, وہ جج کم از کم نہیں کر سکتا. اور حالت یہ ہے, میں نے بتایا کہ کسی نہ کسی کو کوئی مظلوم چاہیے ہوتا ہے, اور مظلومیت کی انتہا یہ ہے کہ وہ جو شخص لاہور کے باٹی گیٹ میں جس کی بیوی مری گٹر کے اندر گر کے, جس کا بچہ مرا گٹر کے اندر گر کے, آج وہ جب جنازے کو دفنا رہا تھا پھر میڈیا سے گفتگو کر کے کہتا ہے, اس نے یہ کہا کہ ایس ایچ او زین عباس جس کو معطل کیا گیا ہے اس سے متعلق کہتا ہے, انہوں نے کہا میں خاتون کا دل دہلانے والا بیان یہ تھا, انہوں نے کہا ایس پی بلال نے مجھ پر تشدد کیا اور ایس ایچ او زین نے مجھ پر تشدد کیا. مجھے ایس ایچ او زین نے کہا تم نے اپنی بیوی کو قتل کر دیا, وہ کسی کے ساتھ چلی گئی ہے, میرے ساتھ اس طرح کی نازیبہ گفتگو کی. میں کہتا تھا آپ ریسکیو آپریشن جاری رکھیں, میری بیوی اور بیٹی میری آنکھوں کے سامنے مین ہول میں گری ہیں, لیکن وہ میری بات کا یقین نہیں کرتے تھے. جب میں بیوی اور بچی کے سیوریج لائن میں گرنے کی اطلاع دینے کے لیے پولیس اسٹیشن گیا تو پولیس نے مجھے ہی حراست میں لے لیا. ایس پی اور ایس ایچ او زین نے مجھ پر تشدد کیا. میری بیوی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں تھی, اس کے ساتھ سیر کے لیے آیا تھا. میں نے بتایا کہ دونوں کو اپنی آنکھوں سے گرتے ہوئے دیکھا ہے. ایس پی ایس ایچ او کہتے ہیں تم جھوٹ بول رہے ہو. پولیس نے میرا موبائل فون بھی لے لیا. جب واقعہ ہوتا ایک بیٹا والدہ کے پاس تھا. ایس پی اور ایس ایچ او یہ کہتے رہے کہ کہو کہ تم نے اپنی بیوی اور بچی کو قتل کیا ہے. سر ایک ایس ایچ او کو آپ نے معطل کر دیا ذہن کو, بس بات ختم. ایس پی کدھر جائے گا, یہ سسٹم کدھر جائے گا. بھائی کہا جا رہا ہے آئی جی صاحب, کدھر کمشنر صاحب آپ جواب دیں, ایل ڈی اے کے ڈی جی آپ جواب دیں, کدھر گئے سارے چھوٹے چھوٹے سے بندے نکال کے فارغ کر دیے. یہ اس کے انکشاف ہے نہیں یہ. اور حالت دیکھیں, کل عظمہ بخاری صاحبہ نے معافی مانگی ہے نا, تو حامد میر صاحب نے بات کی کہ بھائی عظمہ بخاری صاحبہ آپ کہتے ہو کہ دودھ اور شہد کی نہریں چل رہی ہیں وزیر اعلیٰ صاحبہ, تو آج وہ حامد میر صاحب کی کچھ خبروں کا کلپ لیں. دیکھیں ماضی میں آپ بھی تو غلط کہتے رہے بھائی, ابھی مسئلہ ماضی کا نہیں ہے. آپ وزیر اطلاعات و نشریات ہیں, آپ کے پاس غلطی کی گنجائش نہیں ہے اس طرح کی. پی کا ایکٹ ان صحافیوں پہ تو لگ سکتا ہے جو غلط خبر دے رہے ہیں, جو صحیح خبر کو غلط کہہ رہے ہیں ان کو پہ کیا لگنا چاہیے. یہی کہا تھا نا حامد میر صاحب نے. بہرحال آپ اگر معافی دل سے مانگی تو اس کا 2-3 دن صرف خاموش رہ جاتا, بس تھوڑا سا ذرا سکون لیا جاتا ہے. وزیر اعلیٰ نے بھی آپ کی سائڈ لی ہے, انہوں نے کہا اس کا کوئی قصور نہیں, وہ وہی بتا رہی تھی جو اس کو رپورٹ کیا جا رہا تھا. اور ادھر حالت یہ ہے کہ وہ جو خاتون ہے نا جی سعدیہ جو فوت ہوئی, اس کے والد سے سادے کاغذ پر انگوٹھے لگوائے ہیں. دیکھ لیں کیا ہے. ساجی ہے مطلب کہ افسر صاحب آئے نے ساڈے نہایت ہی محترم صاحب, یہ بھائی سجاد صاحب نے جنہاں دی بیٹی ہے, مطلب کہ ہن خالی کاغذاں دے اوتے مطلب کہ لے کے گئے نے سگنیچر اور انگوٹھے دے نشان, کس چیز واسطے, کہ اس مقصد واسطے کہ واسطہ والے نوں مطلب رہائی واسطے کہ ادھر پروٹوکول دے دیتا نے کہ لہذا انگوٹھا دکھانا جڑے ہون انگوٹھے لوا کے گئے, انگوٹھا دکھاؤ ذرا, اے ہن سگنیچر لے کے گئے نے, سائن بھی مروائے نے. وہ صاحب نے 2 پھل والے, میں تانوں دی بھی تصویر دینا. کیا کریں گے اسے, جن کو سزائیں دی ہیں ان کو کریں گے جی نہ کوئی قصور ہی نہیں تھی, انگوٹھے سادے کاغذ پہ لگائے. یہ تو سسٹم ہے, یہ تو سب ہوتا ہے.
یہ سب ہوتا ہے. افضل وجوکا صاحب کے اسٹینڈ نے غلطی نہیں کی، یہ مجھے بھی آپ کو بھی پتا ہے. یہ سب بخشے جائیں گے. وہ ہو گئی رنگ بازی والی پریس کانفرنس، یہ بھی کر دو وہ بھی کر دو. چچا بھی یہی کرتے تھے، انہوں نے بھی یہ کیا. اس ایس ایس پی کو معطل کریں. وہ آئی جی سے تو پوچھو، آئی جی سے تو پوچھو، تڑیاں تو بڑی کرائی گئی تھی. یہ حال ہے ہمارا. اپنا بہت خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.